बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, आज मेरे मेहमान हैं जमील मकसूद साहब, जिनका ताल्लुक बसर से है। यूके पीएनपी के एक बड़े लीडर हैं और ये यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट काउंसिल में यानी उनके जो है ना यानी कई बार जा चुके हैं और बार बार जाते हैं और मसला कश्मीर को पेश करते हैं। बहुत से एनजीओज़ के साथ इनके राब्ते हैं, इंटरनेशनली राब्ते हैं। जनाब जमील मकसूद साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया सर। अच्छा जमील मकसूद साहब, मुझे ये बताएं कि आजकल क्या हो रहा है। मसलन अगर देखा जाए, जिसको सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर कहा जाता है, कुछ कहते हैं कि ये पीओजे के है, कुछ इसको पाकिस्तानी कॉलोनी कहते हैं। मुझे ये बताएं कि उसमें क्या हो रहा है। कुछ आजकल बड़ी आवाज़ एक ये भी आ रही है, बड़ी तवाना आवाज़ आ कि सारे रास्तों को खोल दिया जाए और हिंदुस्तान के साथ तजारत की जाए, जबकि पाकिस्तान की पॉलिसी कुछ इससे मुख्तलिफ है। तो हाउ डू यू सी द थिंग्स, क्या करना होना चाहिए, क्या हो रहा है? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आज का ये प्रोग्राम मुनक्किद करने का। और जो मौजूदा सूरत हाल है, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं बिहाइंड द सीन, जो बाज़ाहिर नज़र नहीं आती, और उस पर गुफ्तगू करने के लिए मैं सबसे पहले तो हमारी पार्टी में जो बरतानिया से JKNIA के चेयरमैन और मारूफ कौम परस्त रहनुमा जनाब महमूद अहमद कश्मीरी साहब शामिल हुए हैं, उनको उनको वेलकम करता हूँ आपके इस प्रोग्राम की वसादत से। और साथ में ये भी कि महमूद कश्मीरी साहब ने जिनीवा में जो 52nd सेशन था, उस दौरान हमने 177वां यूमे तश्कील रियासत जम्मू कश्मीर जो बनाया, उसमें शमूलियत इख्तियार की, जो खुद से एक बड़ी एक सिग्निफिकेंट बात है। और हम सब ने मिलकर एक पार्टी की हैसियत से उनको वेलकम किया, और साथ में ये मैसेज भी दिया कि वक्त आ गया है कि रियासत जम्मू कश्मीर के वो लोग जो रियासत के इत्तेहाद, आज़ादी और एक तरक्की पसंद सियासत को फरोग देना चाहते हैं, जो मारा मारी, कत्लो गारतगरी, प्राक्सी पॉलिटिक्स और प्राक्सी मूवमेंट्स और प्राक्सी जो मिलिटेंसी है, उससे अपने आप को दूर रखकर एक पुरअमन जदोजहद के हामी है, वो एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो जाए। दूसरी बात यह है डॉक्टर साहब के, जमीर साहब एक मिनट के लिए, चूंकि आपने योम तसीस का जिक्र कर दिया है, जी अ, प्लीज। और बहुत से जो हमारे दोस्त हैं, यानी हमारे दोस्त से मराद मेरे दोस्त नहीं है, लेकिन सो कॉल्ड आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग हैं या इवन वैली ऑफ कश्मीर के दो हैं, वो मानते ही नहीं है। वो कहते हैं कि योम तसीस यानी कि आप यानी वजाहत करें कि ये है क्या और क्यों मनाते हैं आप, ताकि लोगों को ना इसका बैकग्राउंड पता चल जाए, वो पता चल जाए कि रियासत की तश्कील कैसे हुई। तो थोड़ा सा टाइम इस पर कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया। ये भी अपनी जगह पर बहुत दिलचस्प सवाल है। गो के एक लंबा अरसा हो गया हमें इस तारीख को, इसकी तश्कील को, उन हालात को बयान करते हुए। लेकिन देखिए, बात यह है कि जो लोग नहीं मानते, दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ तो ये कहते हैं कि रियासत जम्मू कश्मीर कोई रियासत नहीं थी, दूसरी तरफ वो उसी रियासत का मुतालबा भी करते हैं। यानी वो 86,000 है मुरबा मील, या 86,000 कुछ जो मुरबा मील है, इंक्लूडिंग जिसमें शख्सगम वैली है, जिसमें अक्साई चिन्ह है, जिसमें बाकी जो जो हमारे 3 बड़े रीजन हैं या 3 बड़ी एडमिनिस्ट्रेशन, वो मुतालबा भी उन्हीं का करते हैं। तो दरअसल में अब फिर यहाँ से हमने ये देखना है कि वो किसके एजेंडे को फॉलो कर रहे हैं। वो बेसिकली दो कौमी नजरिए को फॉलो करते हैं, या उनसे मुतासर है, या फिर पाकिस्तान का जो फैलाया हुआ एक अभाम है, एक एम्बिग्यूटी है, उसका शिकार है। मसलन अगर आप रियासत जम्मू कश्मीर की तश्कील से मायदा अमृतसर को निकाल दें, तो वादी कश्मीर तो चली जाती है फिर अंग्रेज को, वो तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को चली जाती है ना। तो फिर जम्मू कश्मीर की तो बात ही कोई नहीं है। लेकिन जब हम 9 मार्च का 1846 का मायदा पढ़ते हैं, 11 मार्च 1846 का मायदा पढ़ते हैं, फिर 16 मार्च 1846 का जो मायदा है, मायदा अमृतसर, पहले तो 2 लाहौर में हुए, तीसरा अमृतसर में हुआ, जो महाराजा गुलाब सिंह और जो जम्मू के राजा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया के जो नुमाइंदगान थे उनके दरमियान हुआ। तो बुनियादी तौर पे रियासत की तश्कील तो एक कानून के तहत हुई। अगर वो कानून के तहत में होती तो वो 101 साल तक नहीं रह सकती थी। यानी 1840 से लेके 19वीं सदी तक या 1900 तक, यानी जम्मू, ये जो हिंदुस्तान है या हिंदुस्तान की सरहदों के इर्द गिर्द
बहुत सारे ऐसे वाकयात रूनमा हो चुके थे या हो रहे थे कि अगर वो लॉफुल स्टेट ना होती या अंग्रेजों का उसके साथ एक आईनी मायदा ना होता, तो वो कब से उसको विड्रॉल कर लेते और फिर वादी पर कब्जा कर लेते, लद्दाख पर कब्जा कर लेते, गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जा कर लेते, और फिर जम्मू जो एक छोटी सी राजवाड़ा आप कह लें या एक छोटी सी जागीर कह लें, गुलाब सिंह और उनके जो बाकी लोग थे आने वाले जो हमारे हुक्मरान थे, उनके पास वही बचती, और उसके साथ जो पुंछ की एक जागीर थी या पुंछ की एक स्टेट थी, वही उनके पास बचती, बाकी उनके पास बचना कुछ नहीं था। तो जो लोग जी इजाजत है कि सवाल कर सकूं मैं एक भाई आपने कहा ना कि ये लोग दो कौमी नजरिए को फॉलो कर रहे हैं या इस तरीके से बात की आपने, तो मतलब तो ये हुआ कि जो उनमें कुछ ऐसे भी है ना जो अपने आप को नेशनलिस्ट कहते हैं, नेशनलिज्म की उन्होंने टोपी लगाई होती है, लेकिन जब गौर से इसको एनालाइज किया जाए, उनके जो तरीकाकार को देखा जाए, लगता है कि ये टोपी लगा कर नेशनलिज्म की तो बेसिकली ये दो कौमी नजरिए को प्रमोट कर रहे हैं, पाकिस्तानी मफादात का तहफ़्ज़ कर रहे हैं। क्या मैं सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ? बिल्कुल आपकी बात में बड़ा वजन भी है, ना सिर्फ नेशनलिज्म की टोपी, बल्कि अब तो उनके पास एक बड़ी मशहूर तस्वीर भी है। वो मकबूल भट्ट साहब की तस्वीर के पीछे छुपे हुए हैं। वो सामने तस्वीर रखते हैं मकबूल भट्ट साहब की, और पीछे पाकिस्तान के जो जियो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं उनको सर्व करते हैं। मकबूल भट्ट साहब की, चूंकि भट्ट साहब के साथ नौजवानों की या लोगों की एक बड़ी अकीदत वाबस्ता है, लोग उनको चाहते भी हैं, चलो अक्रॉस द बोर्ड चाहते हैं, उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स अपनी जगह पर, लेकिन वो भट्ट साहब की तस्वीर के पीछे छुपकर पाकिस्तान का जो तस्वीराती एजेंडा है, ना सिर्फ बर सगीर में यानी ब्रिटिश इंडिया में, बल्कि जम्मू कश्मीर के अंदर भी वो उसको एडवांस करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। यही वजह है कि वो एक जगह पे कुछ कहते हैं। बस मैंने एक बंदे से ये सवाल पूछ लिया कि अच्छा जी, मायदा अमृतसर खत्म हो गया, जो ब्रिटिश इंडिपेंडेंस एक्ट है वो लफ्स हो गया, खत्म हो गया, आप कहते हैं, तो फिर आप उसी रियासत को क्लेम कैसे करते हैं? भाई मीरपुर का आदमी वादी को क्लेम कैसे कर सकता है? मीरपुर के आदमी का लद्दाख के साथ क्या ताल्लुक है? मीरपुर के आदमी का गोजाल के साथ, उर्जा के साथ, स्कर्दू के साथ या ब्रोशाल के साथ या इन इलाकों के साथ क्या ताल्लुक है? भाई अस्तूर के साथ मीरपुर के बंदे का या रावलाकोट के बंदे की रेलेवेंस क्या है? तो जो मायदा, जो एग्रीमेंट, जो ट्रीटी आपको ये रेलेवेंस मुहैया करता है, उससे जिस वक्त आप इनकारी हैं, तो इससे फिर पता चल जाता है कि ये बेसिकली एजेंडा था किसका। और है जो जम्मू कश्मीर 47 में जो ट्राइबल हमला हुआ, जो तकसीम हुई, जो मायदा कराची हुआ, जो बाकी चीजें हुई, उसके नतीजे में हट कौन हुआ और किसने आगे चलकर क्या किया, तो उससे हमें ये पता चलता है कि ये जितने भी लोग खुद को खुद साख्ता सो कॉल्ड नेशनलिस्ट कहते हैं, अगर वो इस बात पर आ जाएंगे, क्योंकि एवोल्यूशन पर तो हम सबका यकीन है और हम ये समझते हैं कि वक्त के साथ साथ वो अपने जो व्यूज हैं, जो आइडियाज हैं या जो आइडियल्स हैं, उनको उसको रिविजिट करेंगे। और जिस वक्त वो रियासत के इस ज्योग्राफिया को क्लेम करते हैं, तो उसकी जो तश्कील करने वाले हैं, उसके जो फाउंडर्स हैं, उनको भी उनको मानना पड़ेगा। इसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं। अच्छा, मुझे ये बताएं, यानी थैंक यू वेरी मच फॉर दिस एक्सप्लेनेशन। बहुत से लोगों को समझ आ गई होगी कि ये जो लोग कहते हैं कि महाराजा को फैसला करने का हक नहीं था और महाराजा की रियासत को रिजेक्ट करते हैं, तो उनको ये पता हो जाना चाहिए कि तारीखी बैकग्राउंड क्या है। अगेन वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। मुझे मौजूदा हालात पर आते हैं। मुझे ये बताएं कि आजकल जो कुछ हो रहा है सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, इसका ये किस तरफ हमें लेकर जा रहे हैं? कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि फैसले तो इन्होंने कर लिए हैं, अब कश्मीर की जो तकसीम का बाकायदा ऐलान बाकी रह गया, तो इस पर कुछ कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया सर। देखें, जम्मू कश्मीर का मसला मुसलमा तौर पर एक बैन अल-अक़वामी मसला है। अगर तो इसको तकसीम ही होना होता, तो मैं अक्सर दोस्तों के साथ हैं डिक्सन प्लान को डिस्कस किया करता हूं कि 1954 में जो सर ओवन डिक्सन थे, वो यूएनसीआईपी की तरफ से आए और वापस जाके उन्होंने एक रिपोर्ट पेश की कि अच्छा, इस इलाके को आप मुस्तकिल तौर पर दो हिस्सों में तकसीम कर दें। जो मुस्लिम इलाके हैं वो आप पाकिस्तान को दे दें और जो गैर मुस्लिम है वो इंडिया को दे दें और इस मामले को वाइंड अप करें, लेकिन नहीं हो पाया। यानी उस जमाने में जहां आज की तरह की सहूलतें, आज की तरह की टेक्नोलॉजी, आज की तरह का इंटरेक्शन, आज की तरह की डिबेट, डिस्कशन और डायलॉग नहीं थे। बहुत महदूद चंद लोगों को ये इख्तियार हासिल था या ये मौके हासिल थे कि वो इस तरह की गुफ्तगू कर सकते थे। तो अगर तब नहीं हुआ, तो अब तो ये बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। लेकिन जो कुछ हो रहा है,
یہ قابل تشویش ہے. مثلاً حال ہی میں حکومت جو ہے مظفرآباد کی حکومت کیا ہے وہ ایڈمنسٹریشن ہے جس کو لینڈ افسران چلاتے ہیں, انہوں نے قرارداد منظور کی اور اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو حکومت ہے آزاد کشمیر ہے بیسیکلی, چونکہ حکومت تو وہ ہوتی ہے کہ جو کہیں ریکگنائزڈ ہو, یعنی ایک لافل گورنمنٹ وہ تبھی ہوتی ہے کہ جب کسی ایک ملک نے اس کو تسلیم کر رکھا ہو, کسی انسٹیٹیوشن نے اس کو تسلیم کر رکھا ہو, یا کہیں بھی آپ کی کوئی نمائندگی ہو. مثلا دنیا کے کسی بھی ادارے میں, یعنی جو لیسٹ سب سے چھوٹا انسٹیٹیوشن ہے دنیا میں وہ ہے آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز OIC, وہاں بھی حکومت آزاد کشمیر کی کم از کم کوئی نمائندگی نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جاتے ہیں وہاں ان کو وہ ناشتے وغیرہ کرنے کے لیے, لیکن بات کرنے کی وہاں ان کو کوئی وہ ایسی نہیں ہے کہ ان کی بات کو کوئی مانے. جو بھی بریفنگ ہے, میٹنگ ہے, وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے نمائندے یا فارن منسٹر دیتے. تو انہوں نے ایک وہ پیش کیا نوٹیفکیشن کہ یہ ریسیپروکل جو ہے وہ درجہ دیتی ہے حکومت پاکستان کو. اچھا, جب اس کو ہم نے مطالعہ کیا تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ دو جو سوورن سٹیٹس ہیں وہ ایک دوسرے کو ریسیپروکل یا ریسیپروسٹی کا سٹیٹس دے سکتی ہیں. مثلا آپ اور میں دے سکتے ہیں اس لیے کہ ہم دو انڈیویجول ہیں, اس کا ایک ایگریمنٹ کریں گے, ایک ٹریٹی کریں گے, اس پر کوئی ڈرافٹنگ ایگریمنٹ کریں گے, تو آپ اور میں تو کر سکتے ہیں. لیکن حکومت آزاد کشمیر اب حکومت پاکستان کے ساتھ وہ ٹریٹی اس لیے نہیں کر سکتی کہ جو یہ حکومت ہے اس کو اسلام آباد نے بھی تسلیم نہیں کیا. ایک تو یہ بات ہے. اب اسی تناظر میں چونکہ انگریزی کی وہ ٹرمینالوجی اس طریقے سے وہ استعمال کرتے ہیں, چونکہ باہر سے جو بیرسٹر پڑھے لکھے گئے ہیں تو مقامی طور پر تو اتنی سمجھ بوجھ بھی نہیں ہوتی, اور پھر جن کی ہوتی ہے وہ اس پر اپنا ریٹ لگاتے ہیں, اپنی قیمت لگاتے ہیں اپنی جابز کے لیے یا اپنی ایلیویشن کے لیے یا مختلف عہدوں کی جو فائٹ چل رہی ہے مظفرآباد میں اور گلگت میں اس پر. تو ساتھ میں انہوں نے یہ بھی جوڑ دیا کہ جو پاکستان کی جو عدالتیں ہیں ان کے فیصلے اس علاقے پر نافذ العمل ہوں گے. اب پاکستان کی جو جوڈیشری ہے آج کے حالات میں, جو اس کی ورلڈ رینکنگ ہے وہ ہمارے سامنے ہے, اور اس کے اپنے یعنی پاکستان کی ایپیکس کورٹ میں 3,80,000 سے زیادہ مقدمات پینڈنگ ہیں, اور آج وہ اس بات پہ یعنی 9 رکنی بینچ بنتا ہے اور وہ آخر میں آ کے رکتا ہے 3 پہ, اور وہی 3 جو کس کے نمائندے ہیں, کس کی زبان بولتے ہیں, وہ زبان زد عام ہے, اور آپ بھی سمجھتے ہیں میں بھی سمجھتا. انہوں نے پھر کیا کیا کہ اچھا جی وہ جو پچھلا تھا اس کو ختم کرو, اب نیا ڈالو. یعنی وہ ایشو جو ایک ایپیکس کورٹ کا ایشو ہے نہیں, وہ پارلیمان کا ایشو ہے, وہ الیکشن کمیشن کا ایشو ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نہیں تو آپ باہر کیوں پھرتے ہیں, ہمارے پاس ہیں, ہم یہاں کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں. 3,80,000 کیسز کو پینڈنگ رکھ کر ہم نے تو کانسٹیٹیوشنل جو میٹرز ہیں ان کو ڈیل کرنا ہے. یعنی ایک کورٹ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں ہے لیکن اس نے کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو ری رائٹ کرنے کا وہ ٹھیکہ لے لیا ہے. تو ایسے حالات میں اگر یہاں کی عدالتوں کے فیصلے مظفرآباد یا ہمارے علاقے پر ہوں گے تو اس سے جہاں آلریڈی جو کورٹس کی جو صورتحال ہے وہ وزارت امور کشمیر, کشمیر کونسل, GOC مری, DGC, اس کے علاوہ جو اسٹیشن کمانڈر مظفرآباد, اسٹیشن کمانڈر راولہ کوٹ, اسٹیشن کمانڈر باغ, کوٹلی, میرپور, اور ان علاقوں میں جو اسٹیشن کمانڈر بیٹھے ہوئے ان کی ریکمنڈیشن کی بیرون منت ہے, تو وہاں پھر لوگوں کو جو جسٹس ہے وہ تو ملنا ناممکن ہو جائے گا. تو اس لیے ہم نے اس پر بھی بات کرنی ہے, بین الاقوامی اداروں کو, بالخصوص یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کو, UN جنرل اسمبلی کو, UN ہیومن رائٹس کونسل کو, برطانیہ کو, یہ بتانا ہے کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ اپنے بین الاقوامی معاہدوں اور جو ان کا لوکل اسٹینڈرڈ ہے اس سے بالکل ہٹ کے کر رہے ہیں. جی صاحب, انصاف تو پہلے بھی ہمیں نہیں مل رہا, اور جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے پاکستان کی عدلیہ میں وہ نظر یہ آتا ہے کہ وہ تو اپنے لاڈلے کو بچانے کے لیے, اپنے مفادات کو بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. لیونگ دیٹ اسائڈ فار اے سیکنڈ, مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ نے ڈکسن کا بیان ڈکسن پلان کو کر دیا, ذکر کر دیا, اور اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا لوگوں نے, اور پاکستان نے بھی, انڈیا نے بھی. لیکن یہاں پر بات یہ آتی ہے کہ ابھی جو شملہ معاہدے کے تحت دونوں ممالک میں طے پایا تھا کہ وہ فیصلہ کریں گے, اگر پاکستان تقسیم کشمیر پر اگری ہو جاتا ہے, ان یور اوپینین جموں کشمیر کے لوگ تو میرے خیال میں ایکسیپٹ نہیں کریں گے اس کو, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا اس کو ایکسیپٹ کر لے گا, جبکہ ان کا دعویٰ یہ بھی ہے کہ پورے کی پوری ریاست جو ہے ان کی ٹو ٹنگ ہے؟ دیکھیں
جو اٹوٹنگ کا جو قصہ ہے وہ تو ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹو میں ہے، لیکن جموں کشمیر کے عوام نے کبھی بھی تقسیم کشمیر کی جو کوئی بھی علاقائی، مقامی یا بین الاقوامی تجویز آئی ہے اس کو ہمیشہ ناپسند کیا ہے، اس کو ریجیکٹ کیا ہے، اور اس کے خلاف اپنے فطری، قومی اور نیشنل جو ریزنٹمنٹ ہے اس کا اظہار بھی کیا ہے۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ 1991 میں یا 2 میں سردار سکندر ایاز صاحب نے ایک بیان دیا تھا کہ کیا فرق پڑتا ہے جی، اگر ہندوستان تقسیم ہو سکتا ہے تو جموں کشمیر تقسیم ہو گیا۔ تو لوگوں نے بڑی ان کی مذمت کی تھی اس وقت، حالانکہ یہ سارا ہی ٹیکنالوجی کہیں بھی کچھ نہیں تھی، موبائل کا تو خیر کنسپٹ ہی کوئی نہیں تھا، کمیونیکیشن کا بہت بڑا گیپ تھا۔ تو اس زمانے میں بھی لوگوں نے بڑی ان کی خبر لی، بڑے مظاہرے کیے، بڑے جلسے کیے، سیمینار کیے، اور ان کو چھٹ اپ کال دے دی، اور اس کے بعد ان کو دوبارہ یہ ضرورت نہیں۔ اب جو صورتحال ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کا کلیم ہو نہ ہو، جموں کشمیر کے عوام کا یہ کلیم موجود ہے کہ ان کی ریاست ایک آئینی اور قانونی ریاست تھی، آئینی اور قانونی ریاست ہے، اور یہ دوبارہ ری یونائٹ ہو سکتی ہے، چونکہ اس کے اندر وہ سارے اجزائے ترکیبی موجود ہیں جو کسی نیشن سٹیٹ کے پاس ہوتے ہیں۔ ان کے پاس ٹیریٹری موجود ہے، ان کے پاس پاپولیشن موجود ہے، ان کے پاس لوکل جتنی بھی انگریڈینٹس ہیں، کلچر موجود ہے، زبان موجود ہے، ایتھنک گروپس موجود ہیں، یہ بتائیں ڈائیورسٹی موجود ہے۔ تو وہ ایک نیشن سٹیٹ کے طور پر، ایک بفر سٹیٹ کے طور پہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایسے ہی رہ سکتے ہیں، بلکہ چائنا کے درمیان بھی، جس طرح یورپ کی جو متعارف فورسز تھی، اٹلی، جرمنی، فرانس، ان کے درمیان جس طرح سوئٹزرلینڈ ایک غیر جانبدار یا ایک بفر سٹیٹ کے طور پر قائم کیا گیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کی کوئی بات ہو جاتی ہے، اور اس سے بھی پہلے اگر ریاست جموں کشمیر کے عوام کے جو 3 بڑے پورشن ہیں، لداخ سے اسکردو، اور اسی طرح مظفر آباد سے وادی کشمیر، اور اسی طرح ہجیرہ سے پنچ اور جموں کی یہ جو منڈیاں ہیں، اگر ان تک لوگوں کو رسائی دے دی جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت پریگمیٹک سٹیپ ہوگا، اور یہ امن کی طرف اور اس قضیے کے حل کی طرف سب سے مثبت پیش رفت ہو سکے گی۔ جناب، آپ تھینک یو فار دس ایکسپلینیشن۔ مطلب دوسرے لفظوں میں بات یہ آتی ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے اپنے اپنے مفادات ہو سکتے ہیں، ان کے نیشنل انٹرسٹ ہو سکتے ہیں، اور یہ اور بات ہے کہ نیشنل انٹرسٹ ان کے رات کے مطابق بدل جاتے ہیں، لیکن ہمارا انٹرسٹ اس میں ہے، جموں کشمیر کے لوگوں کا انٹرسٹ اس میں ہے، ریاست کے لوگوں کا اس میں انٹرسٹ ہے کہ ریاست ہماری جو ہے نا وہ یکجا ہو، وہ ایک ہو، اس کی جی آزادی، بالکل، خود مختاری جو ہے نا اس کے لیے کام کرنا ہمارا فرض بنتا ہے اور ہمارا کام ہے، اور ہماری اسٹرگل جو ہے اس کے لیے جاری رہے گی۔ تو اس جی پر بالکل۔ آخری بات کچھ کہنا چاہیں گے بیفور وی کلوز دا پروگرام؟ میرا لاسٹ کمنٹ یہ ہے کہ یہ جو قرارداد منظور ہوئی اسمبلی کی طرف سے، یا پیش کی گئی حکومت پاکستان کو کہ آپ یہاں ایک کوریڈور کھولیں کرتارپورہ کے ماڈل کے اوپر، تو ہم ایک تو اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ چونکہ مظفر آباد میں جو شاردا پیٹھ ہے وہ ہزاروں سال پرانی ایک سیٹ ہے ہندو اسکالرس کی، ہندو کمیونٹی کی، تو ان کو وزٹ کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔ اگر پنجاب کے سکھوں کو یہ موقع مل سکتا ہے کہ وہ حسن عبدال آئیں، لاہور آئیں، پنجا صاحب آئیں، یا جو ان کے مقدس مذہبی مقامات ہیں ان کی آ کر زیارت کریں، تو پھر جموں کشمیر کی جو ہندو کمیونٹی ہے یا جو ہندو ریاستی شہری ہیں ان کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ یہاں آئیں اور یہاں آ کر اپنی عبادات کریں۔ لیکن پاکستان کے ایک سابق سفارتکار، وہ جو پشاور سے ہیں غالباً، جو ہندوستان میں پاکستان کے ہائی کمشنر بھی رہے ہیں، انہوں نے اس بات پر بڑا واویلا مچایا ہے۔ تو میں ان کی اس بات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ ساتھ میں المیہ یہ کہ وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کا بھی حوالہ دیتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کو دیکھنا چاہیے۔ بھائی اقوام متحدہ کی قراردادیں تو آپ کو کہتی ہیں آپ ان علاقوں کو خالی کریں۔ اقوام متحدہ کی قرارداد تو آپ کو یہ حق ہی نہیں دیتی کہ آپ مظفر آباد میں 4 لینڈ افسران بھیجیں، یا گلگت بلتستان میں ایک کٹ پتلی انتظامیہ قائم کریں اور اس کو فوج کے زیر نگی رکھ دیں۔ تو ایک طرف تو وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کا ذکر کرتے ہیں، اور دوسری طرف ان علاقوں کے جو بھی لیجسلیچر ہے یا لیجسلیٹرز ہیں یا لوگوں کی جو خواہشات ہیں اس کا قتل عام کرتے ہیں۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ان لوگوں کو یہ بتائیں، جو ڈیپ سٹیٹ کے نمائندے ہیں، جو پاکستان کی جیو اسٹریٹجک جو میٹرز ہیں ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کو یہ بتایا جائے کہ ریاست جموں کشمیر کی جو آج کی نسل ہے وہ 1947 کی نہیں ہے، کہ جس کے پاس کسی قسم کی کوئی ڈاکومنٹ موجود نہیں تھا، کوئی انفارمیشن موجود نہیں تھی۔ آج گوگل نے اور اس سے بھی ایڈوانس جو سافٹ ویئر آ گئے ہیں انہوں نے ساری چیزیں کھول کے رکھ دی ہیں۔ تو لہذا آپ امن کی طرف جانے والے جتنے بھی
छोटे छोटे बेबी स्टेप्स हैं, उनकी हमायत करें। उसमें तिजारत है, पीपल टू पीपल कांटेक्ट है, रिलीजियस जितने भी मिनॉरिटीज हैं उनके जो मुकद्दस मकामात इधर हैं या उधर हैं, उनको एक दूसरे के साथ वहां जाने की इजाजत दी जाए। और जो पाकिस्तान का जो इकोनॉमिकल मेल्टडाउन है, उसका सबसे ज्यादा जो इस वक्त इफेक्ट है वो इन दो खित्तों पर है, पाकिस्तान ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर। अब कीमतों का जो तनासब है वो देखें कि हजीरा से पुंछ मंडी जो है वो 2 घंटे के रास्ते पर है। वहां जो चीज 100 रुपए की मिलती है वो हजीरा में 1000 रुपए की मिलती है। रावलाकोट से पुंछ मंडी जो है वो 4 घंटे की मुसाफत पर है। जो चीज पुंछ मंडी में 500 की मिलती है वो रावलाकोट में 5000 रुपए की मिलती है। तो इससे रियासती अवाम का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है, बिलखुसूस जो पाकिस्तान की इंतजामिया में और पाकिस्तान के इस इकोनॉमिकल जुडिशियल डेमोक्रेटिक जो क्राइसिस है उससे उससे बहुत बड़ा नुकसान हमारे इलाके का हो रहा है। साथ में हम ये भी इनसे गुजारिश करेंगे कि आपके जो अपने मसाइल हैं आप उनको अच्छे तरीके से, जिस तरीके से भी आप निपट सकते हैं निपटें, लेकिन हमारी जान भी छोड़ें और हमें एक दूसरे के साथ मिलने का मौका दें आप। ये हम आपसे गुजारिश भी करते हैं। अगर आप नहीं देंगे तो मेरे ख्याल में वो वक्त किसी भी वक्त आ सकता है, वो घड़ी किसी भी वक्त आ सकती है कि ये जो आपने बाड़ लगा रखी है, ये जो आपने लोहे का एक गेट लगा रखा है, वो चाहे आपने 33 नोट में लगाया है, वो चाहे आपने टीटवाल के पुल के ऊपर लगाया है, कहीं भी लगाया है, रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम इसको उखाड़ फेंकेंगे और फिर आपके पास उनको रोकने का, सिवाय उनको गोली मारने का, उनको कत्ल करने का कोई और रास्ता बाकी नहीं बचेगा। मैं ये समझता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान को वो घड़ी, वो वक्त आने से पहले रियासत के दोनों ये तीनों इलाके स्कर्दू से लद्दाख और ये जो पीओजे के मुजफ्फराबाद है, रावलाकोट है, नक्याल है, ये जो जितने भी बॉर्डर एरियाज हैं इनके अवाम को ये सहूलत देनी चाहिए कि वो दूसरी तरफ की मंडी से फायदा उठाएं और जो शदीद माशी बहरान इस इलाके को अपनी लपेट में ले चुका है वो उससे थोड़े से बाहर निकलें और अपनी माशी मुश्किलात को काबू करें, उन पर जो है वो कंट्रोल करें और एक जिंदगी बेहतर तरीके से, जहां तक रियासत की खुद मुख्तारी का ताल्लुक है तो वो बड़ा एक हाई आइडियल है, वो खुद मुख्तारी मिलती है नहीं मिलती, लेकिन जो बुनियादी जरूरतें और बुनियादी इंसानी हकूक हैं जिनके ऊपर यूनाइटेड नेशन मुसलसल हुकूमत पाकिस्तान को भी कहता है, हुकूमत हिंद को भी कहता है कि वो इनको एड्रेस करें। और हमारा भी ये फर्ज बनता है कि हम अपनी गुफ्तगू के जरिए, अपनी जितनी भी हमारी इंटरेक्शन है एक दूसरे के साथ है, वाइडर मीडिया के साथ है या वाइडर सिविल सोसाइटी के साथ है या पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में है, उन तक ये वॉइसेस पहुंचाएं कि हमारे ये जो 30-35 लाख की जो आबादी है जो पाकिस्तान की मंडी की एक खरीदार के तौर पर यहाँ रह रही है, मफतू है, मकबूजा है, यहाँ बुनियादी हकूक से महरूम है, कम अज कम इनकी जान और तन का रिश्ता बरकरार रखने के लिए ये जरूरी है कि ये बॉर्डर साफ की जाए ताकि ये दूसरी तरफ की जो जो मंडी है ये उससे फायदा उठा सकें और अपने बाल बच्चों का पेट अच्छे तरीके से पाल सकें। थैंक यू वेरी मच जनाब, आपने बड़ी वजाहत के साथ सारी चीज़ों को बयान किया है। नाज़रीन, आपने बातचीत सुनी। आई होप यू लाइक द शो एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज़ डू आस्क एंड इफ़ यू हैव एनी कमेंट्स प्लीज़ मेक कमेंट्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट। हमारी तरफ से खुदा हाफिज़ एंड लुक आफ्टर योरसेल्फ। थैंक यू वेरी मच सर।